बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का जनूबी वजीरिस्तान के जिला वाना का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल और जारी इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशन पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ को मुख्तलिफ तरक्याती कामों के हवाले से इकदामात पर भी ब्रीफ किया गया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने फौजी अफसरान और जवानों से मुलाकात की है। आर्मी चीफ ने जवानों की पेशा वराना तैयारी और मिसाली जज्बे को सराहा। आर्मी चीफ का दुश्मन कुव्वतों और उनके सहूलतकारों के मजमूम इरादों को नाकाम बनाने के अज़म का अयादा। आर्मी चीफ का सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की कुर्बानियों को खिराज तहसीन। पाक फौज कानून नाफिज करने वाले इदारों के पुलिस से ताउन जारी रखेगी। ISPR की जानिब से यह कहा गया है, आर्मी चीफ का KPK की आवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए तमाम वसाइल बुरोकार लाने के आज़म का भी इजहार। आर्मी चीफ ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हिमायत पर कबायली हिमायतीन का शुक्रिया अदा किया, जबकि आर्मी चीफ ने यादगार शहादा पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। वाना आमद पर कोर कमांडर पेशावर ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा है कि इंसाफ के लिए आईनी अदालत जरूरी है और मजबूरी है। आईनी अदालत में हर सूबे की बराबर नुमाइंदगी होगी। आईनी अदालत सियासी और आईनी केसेस देखेगी। इंसाफ दिलाने वालों ने 18वीं तरमीम खत्म करने की धमकी दी और 19वीं तरमीम धमकी की वजह से ले आए। उन्होंने कायदे अवाम का अदालती कत्ल किया, अब उन्हें बेगुनाह करार दे दिया गया। वो सिंध हाई कोर्ट बार से खिताब कर रहे थे। जब हम कहते हैं कि आपको वफाकी अदालत बनाना पड़ेगा, तो उस वफाकी अदालत में हर सूबा का बराबर का नुमाइंदगी होगा। मगर मेरा आइन का बालादस्ती के लिए जरूरी है कि तमाम सूबों को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिले। हम आईनी अदालत इसलिए बनाएंगे ताकि इस मुल्क के अवाम को इंसाफ मिले। और हम समझते हैं कि जब उस असेंबली ने 18वीं तरमीम पास करवाया, 1973 की आइन बहाल किया, NFC अवार्ड दिया, सूबों को हुकूक दी, तो हमने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नाम मुकम्मल मिशन को मुकम्मल किया। मुझे तो 45 इयर्स इंतजार करना पड़ा कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का कत्ल केस में। वहां भी हमें बताया गया कि 10A की वजह से जो है माजी की गलतियां को इस तरीके से दुरुस्त नहीं किया जा सकता कि इंसाफ दिलवाने वाला इदारा ने कत्ल किया, अदालती कत्ल किया, कायदे अवाम का कत्ल किया। क्या हम आपका 3/3 का पास किया गया 18वीं तरमीम को फेंक देंगे, फाड़ देंगे? ये वही सोच है जो आमिर का सोच है ना। जब एक कागज का टुकड़ा है, वो समझते हैं कि वो फाड़ सकते हैं जब भी वो जी चाहे। तो ये धमकी दिया गया। 8 रुकनी अदालती फैसले ने निहायत संगीन सवाल खड़ा कर दिया है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने एक्स पर बयान में कहा, अगर कोई फैसला आइन की वाज़ेह, दो टोक और गैर मुबहम शिकों को नजरअंदाज कर दे, उन्हें मस्क करके अपनी मर्जी का आइन लिख कर अपनी मर्जी के नताइज अखज़ कर ले, तो आइन और कानून बनाने और उनके तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाने वाली पार्लियामेंट क्या कर रही है? वो आइन को माने या आइन से मुतसादिम किसी फैसले को, वो आइन को माने या आइन से मुतसादिम किसी और फैसले को, उनकी जानिब से ये कहा गया है। आगे बढ़े और आपको बताएंगे, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तश्कील के फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की अपील पर फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए हैं कि आज मुख्तसर फैसला जारी नहीं हो सकेगा। इलेक्शन कमीशन ट्रिब्यूनल के नोटिफिकेशन का आगाज आज से शुरू कर दे। ट्रिब्यूनल्स के लिए 4 जजेस की तैनाती बगैर ताखिर के की जाए। 1 हफ्ते में बाकी ट्रिब्यूनल्स का क़याम यकीनी बनाया जाए। दौरान समाअत सलमान अकरम राजा की जानिब से चीफ जस्टिस पर एतराज़। वकील हामिद खान ने कहा कि हमें आपके केसेस सुनने पर एतराज़ है। चीफ जस्टिस ने हामिद खान का एतराज़ मुस्तरद कर दिया। रिमार्क्स दिए, आपने खुद को अलहदा करना है तो करना। इलेक्शन ट्रिब्यूनल तब्दीली की दरख्वास्त से सिंगल बेंच के ऑर्डर के खिलाफ केस। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद इंट्रा कोर्ट अपील काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज कर लिया। इस्लामाबाद के लिए पहले एक ही इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाया गया था। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की जानिब से कहा गया, इलेक्शन एक्ट में तरमीम के जरिए इलेक्शन कमीशन को नया ट्रिब्यूनल बनाने का इख्तियार दिया गया है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के रिमार्क सामने आए। इलेक्शन कमीशन की पेटिशनर ट्रांसफर करने की तो वजह आ गई। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने मजीद कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूदा जज पर तासुब का इल्जाम लगाया गया, ऐसा कहा वकील अली बुखारी ने।
PIA نے نجکاری کے لیے حتمی ڈرافٹ تیار کر لیا گیا ہے۔ 60% شیئرز 1 اکتوبر کو فروخت ہوں گے۔ نجکاری کمیشن کے مطابق PIA خریدار پارٹی ملازمین کو 2 سے 3 سال بعد نوکری سے فارغ کر سکتی ہے۔ جہازوں کی تعداد 3 برسوں میں 20 سے بڑھا کر 45 تک کی جائے گی۔ PIA کو منافع بخش بنانے کے لیے 3 برسوں میں 200 ارب سرمایہ کاری کرنا ہوگی، جبکہ PIA کا نام تبدیل نہیں ہوگا اور نہ ہی کسی روٹ کو ختم کیا جائے گا۔ نجکاری ڈرافٹ میں یہ شرائط طے کی گئی ہیں۔ PIA خریدار پارٹی کو روٹس کینسل کرنے کے لیے وفاقی حکومت سے منظوری لینا ہوگی اور PIA مجموعی طور پر 45 ارب کے نقصان کے ساتھ فروخت کی جائے گی۔ کہ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ حکومت کی کوششوں سے پالیسی ریٹ کم ہو رہا ہے، مہنگائی کی شرح میں کمی آ رہی ہے، سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ ہوا۔ پوری امید ہے کہ IMF 7 ارب ڈالر کے پروگرام کی منظوری دے گا۔ انہوں نے سی پیک سیمینار سے ویڈیو لنک خطاب کرتے ہوئے مزید کہا کہ سی پیک کا فیز 1 انفراسٹرکچر اور انرجی پر محیط تھا۔ Inflation which has come down and the policy rate coming down. Ultimately, it's all about the foreign direct investment which comes into the country, and that's what this is all about. We have the IMF board meeting tomorrow here in the US, and we are very hopeful that the board will approve the 37-month $7 billion program, under which we are very committed to do structural reforms. CPEC Phase 1 was always about infrastructure. Phase 2 was always going to be around the monetization of that infrastructure. All of us in the cabinet supporting the execution now of Phase 2. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 16واں اجلاس۔ پنجاب بھر میں 7354 کالج ٹیچنگ انٹرنس کی بھرتی کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب بھر میں ہاؤسنگ کی جامع پالیسی طلب کر لی ہے اور کچے کے علاقے میں ڈیوٹی کرنے والے پولیس اہلکاروں کے لیے خصوصی الاؤنس کی منظوری دی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب بھر میں ورکنگ ویمن کے ہاسٹل چارجز بڑھانے سے روک دیا ہے۔ انڈومنٹ فنڈ فار رائٹر کے لیے 50 کروڑ روپے کے اجرا کی منظوری دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بصارت سے محروم خصوصی افراد کے لیے ماہانہ پیکج پلان طلب کر لیا ہے۔ صوبائی وزراء، چیف سیکرٹری، IG پولیس، سیکرٹریز اور دیگر حکام نے اجلاس میں شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور کی بانی PTI سے ملاقات ختم۔ علی امین گنڈاپور میڈیا سے گفتگو کیے بغیر واپس روانہ ہو گئے۔ ملاقات جیل کانفرنس روم میں کرائی گئی جو 1.5 گھنٹے تک جاری رہی۔ 28 ستمبر کو راولپنڈی میں ہونے والے جلسے سے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا اور مشاورت کی گئی۔ ملاقات میں ملکی سیاسی KP کے اور پارٹی معاملات پر بھی بات چیت کی گئی۔ اور جماعت اسلامی کا ملک بھر میں 29 ستمبر کو احتجاج کرنے کا اعلان۔ لاہور میں پریس کانفرنس میں حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ بڑے مظاہرے کیے جائیں گے اور شاہراہوں پر دھرنے دیں گے۔ حکومت کوئی بھی ایسی کارروائی کرنے سے گریز کرے جس سے جمہوری عمل سبوتاج ہو، ایسے نظام پر خاموش نہیں رہا جا سکتا۔ 29 ستمبر کو ملک بھر میں بڑے بڑے مظاہرے کریں گے انشاءاللہ۔ بیک وقت پورے ملک میں تمام ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پہ دھرنے کیے جائیں گے اور یہ دھرنے شاہراہوں پہ کیے جائیں گے، اور ہم حکومت سے یہ کہتے ہیں کہ وہ کوئی بھی ایسی کارروائی کرنے سے گریز کرے جس سے جمہوری عمل کو سبوتاج کیا جائے۔ ایسا نظام ہے جس کے نتیجے میں ہم برباد ہوتے چلے جا رہے ہیں، تو ظاہر ہے اس پہ خاموش تو نہیں رہا جا سکتا، یا ایسی سیاست تو نہیں کی جا سکتی کہ جس میں بس بات چلتی رہے اور لوگ بھی کہیں کہ ہاں واہ واہ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں۔ عملی طور پر ہمیں میدان میں نکلنا پڑتا ہے، اور وہ حکومت پوری قوم کے سامنے اور میڈیا کے سامنے آ کر کہتی ہے کہ 45 دن میں ہم ان تمام شرطوں کو مانیں گے، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم 1 مہینے میں IPPs کو مجبور کر دیں گے، ان کا فارنزک آڈٹ کر دیں گے، ان کی رپورٹ تیار کر لیں گے اور اس کے نتیجے میں ریلیف ملے گا۔ 23 اکتوبر سے لے کر 27 اکتوبر تک ابتدائی طور پر ہم نے یہ 5 دن متعین کیے ہیں۔ ان 5 دنوں میں ہم پورے پاکستان کے عوام سے رابطہ کریں گے، بیک وقت اور ریفرنڈم کریں گے۔